एक दिन हज़रत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह दरख्त के नीचे अपने साथियों और मुरीदों से महवे गुफ्तगू थे कि एक हिंदू औरत अपने सर पर दूध का बर्तन रखे हुए इधर आ निकली। हज़रत बाबा फरीद ने रस्म दरवेशी के मुताबिक उस बुत परस्त औरत की खैर व आफियत दरियाफ्त की। हिंदू की नज़र में वो एक पंजजात से ताल्लुक़ रखने वाली औरत थी, इसलिए कोई शख्स भी उससे इंसानी लहजे में गुफ्तगू नहीं करता था। आज जब उसने एक दूसरे मजहब के मानने वाले बुजुर्ग शख्स की तरफ से बराबरी का सलूक देखा तो अपनी हालत ज़ार बयान करने लगी। मेरा ताल्लुक़ अजोदन में बसने वाले गवालों के ख़ानदान से है। बाप दादा दूध फरोख्त करके अपना पेट पाला करते थे। मेरा शौहर मर चुका है और मैं बरसों से दूध फरोख्त करके अपने बच्चों की परवरिश कर रही हूँ। पहले ज़िंदगी पुरसुकून थी, मगर कुछ दिनों से एक अजीबो गरीब मुसीबत का शिकार हूँ। ये कहकर गवालन औरत इधर उधर देखने लगी जैसे वो किसी से खौफज़दा हो। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने औरत की जहनी कशमकश को महसूस करते हुए फरमाया, तुम बेखौफ हो ख़तर अपने दिल की बात कह डालो। हम लोग मुसलमान होते हुए भी तुम्हारे गम कसार हैं। हमारा मजहब दुनिया के हर मजलूम की हिमायत करता है। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह की शफ़क़त मोहब्बत का मुजाहरा देखकर हिंदू औरत ने वह राज कह डाला जिसे बयान करते हुए उसकी ज़बान काँप रही थी। कुछ दिन से ऐसा हो रहा है, यहाँ के चंद जोगी और जादूगर मुझे परेशान कर रहे हैं और वह रोज़ाना मुतालबा करते हैं सारा दूध उन्हीं दे दिया जाए। कुछ दिन तक तो मैंने ऐसा ही किया, मगर जब उनसे दूध की कीमत तलब की तो जोगियों ने बड़ी बेरहमी से जवाब दिया कि वो लोग जो चीज़ खरीदते हैं उसकी कीमत अदा नहीं करते। मैंने आइंदा दूध देने से इनकार किया तो वो लोग श्राप बद्दुआ देने लगे कि अगर हमें दूध नहीं देगी तो तेरा दूध इस काबिल नहीं रहेगा कोई दूसरा खरीद सके। मैंने जादूगरों की इस धमकी को कोई अहमियत नहीं दी और वापस चली आई। फिर जब दूसरे दिन दूध फरोख्त करने गांव गई तो मेरी हैरत की कोई इंतहा न रही। दूध के तमाम बर्तन कीड़ों से भरे हुए थे। मैंने उसे इत्तेफाक समझा, मगर दूसरे दिन भी यही वाक़या पेश आया। मजबूर होकर दोबारा उन जोगियों के पास गई और उनसे रो रो कर इल्तिजा की निस्फ दूध वो ले लें और बाकी मेरे बच्चों के लिए छोड़ दें। मगर उन जालिमों पर मेरी गिरिया व जारी का कोई असर नहीं हुआ। फिर एक दिन उन जादूगरों के चेले मेरे घर आए और बड़े सफ़ाखाना अंदाज में कहने लगे, गुरु का हुक्म है, अगर तुम हमें दूध फराहम नहीं करेगी तो पहले तेरे सारे जानवर मर जाएंगे, फिर हम तेरे बच्चों को अपने कहर व गजब का निशाना बनाएंगे। तो जिन बच्चों की खातिर दूध दर बदर भटकती है वो कुछ दिन बाद इस दुनिया में नहीं रहेंगे। आखिर बच्चों की मोहब्बत ने मुझे मजबूर कर दिया। मैं कई माह से इन जालिमों को दूध फराहम कर रही हूँ और गांव वालों से कर्ज लेकर अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे कर रही हूँ। आखिर गांव वाले भी कहाँ तक कर्ज देंगे। ये कहकर दूध फरोश औरत अपने दामन से आंसू खुश करने लगी। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने एक मजलूम औरत के दुखों की दास्तान सुनकर फरमाया, सब्र करो, तुम्हारी मुसीबत के ये दिन गुजरने ही वाले हैं। अचानक दूध फरोश औरत घबराए हुए लहजे में कहने लगी, खैर मेरी तो जिस तरह गुजर जाएगी, मगर तुम लोग बहुत शरीफ हो। आज तुम्हें इन दरख्तों के नीचे देखा तो चली आई। मेरी तरह तुम लोग भी गरीब हो और मैं तुम्हें यह बताने आई थी कि कहीं वो जालिम जादूगर इधर का रुख न करें और फिर तुम उनकी जफाकारियों का निशाना बन जाओ। औरत की सादा दिली काबिल दीद थी। वो अपनी परेशानियों को भूलकर दुर्वेशों को जादूगरों के मुमकिना इक़दाम से बचाने आई थी। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह इस दूध फरोश औरत के खुलूस से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए और फरमाने लगे, तुम एक सादा दिली औरत हो, हम फ़कीराने बेनौ तुम्हारे इस खुलूस को हमेशा याद रखेंगे। वैसे तुम भी याद रखो कि जब तक अल्लाह ताला की तरफ से कोई मुसीबत इंसान का मुकद्दर न बन जाए उस वक्त तक दुनिया की कोई ताकत उसे ज़र्रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अगर तुम जोगियों और जादूगरों के बजाय अपने दिल में खुदा का खौफ पैदा कर लो तो तुम खुद भी महफूज रहोगी, तुम्हारे बच्चे भी और तुम्हारे जानवर भी महफूज रहेंगे। तुम भगवान की बात कर रहे हो। दूध फरोश औरत ने हैरत ज़दा लहजे में कहा, मैं तो उसे रोज़ ही याद करती हूँ, मगर मेरे दुखों में कोई कमी नहीं आती। तुम जिस भगवान की पूजा करती हो वो तो खुद एक बेजान मुजस्समा है
وہ جو اپنی جگہ جنبش بھی نہیں کر سکتا وہ کسی انسان کے کیا کام آئے گا۔ میں جس خدا کی بات کر رہا ہوں وہ اپنی ذات میں تنہا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، اور اس قدر قدرت والا ہے کہ ساری دنیا کے انسان مل کر بھی اس کے فیصلے کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ تم اسی خدا کو پکارو، وہ تمہیں ان دو چار شرپسند جوگیوں سے نہیں دنیا بھر کے ستمگروں سے نجات دے گا۔ ابھی حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ اس ہندو عورت سے یہ گفتگو کر رہے تھے کہ سامنے سے عجیب حلیے کے لوگ آتے ہوئے نظر آئے۔ جیسے ہی آنے والوں پر عورت کی نظر پڑی وہ دہشت زدہ ہو کر حضرت بابا فرید سے کہنے لگی، یہ انہی جادوگروں کے چیلے ہیں، آج مجھے تمہارے پاس کچھ دیر ہو گئی تو یہ میری تلاش میں یہاں تک آ پہنچے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو خوف زدہ دیکھ کر فرمایا، تم میری مہمان ہو، اس لیے تمہیں ہراساں ہونے کی ضرورت نہیں، میں خود ان لوگوں کو جواب دے دوں گا۔ جادوگروں کے چیلوں نے آتے ہی جو گجب کا مظاہرہ کیا اور قہرناک لہجے میں عورت سے کہنے لگے، تو یہاں آرام سے بیٹھی باتیں کر رہی ہے اور گرو جی دودھ کا انتظار کر رہے ہیں، آج تیری خیر نہیں، اسے میں نے روک لیا تھا۔ حضرت بابا فرید نے جوگیوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، تم بھی بیٹھو۔ ابھی فضا میں ایک مرد خدا کے الفاظ کی گونج باقی تھی، جوگیوں پر سکتہ طاری ہو گیا اور وہ اس طرح زمین پر بیٹھ گئے جیسے کسی غیبی ہاتھ نے انہیں زنجیریں پہنا دی ہوں۔ کچھ دیر بعد جوگیوں کی دوسری ٹولی آئی، حضرت بابا فرید نے ان سے بھی وہی فرمایا، بیٹھ جاؤ، اور وہ بھی سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ الغرض گرو نے اپنے تمام چیلوں کو بھیجا اور سب کے سب اس طرح بابا فرید کے سامنے سر جھکا کر بیٹھ گئے جیسے انہیں کسی طاقتور مقناطیس نے جکڑ لیا ہو۔ آخر میں جوگیوں کا گرو اپنے چیلوں کو ڈھونڈتا ہوا ادھر آ نکلا، تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ گرو نے گجبناک ہو کر اپنے شاگردوں کی طرف دیکھا، انہیں میں نے قید کر لیا ہے، اب یہ کہیں نہیں جا سکتے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کون ہے اس دنیا میں جو میرے چیلوں کو قید کر سکے؟ گرو نے انتہائی غرور اور تکبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا اور پھر بلند آواز میں اپنے منتر پڑھنے لگا، اب تیرا کوئی منتر نہیں چلے گا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کفر کے دن پورے ہو چکے۔ گرو پر ہذیانی کیفیت طاری ہو گئی اور چیخ چیخ کر منتر پڑھنے لگا، بدی کی تمام طاقتوں کو پکارتا رہا مگر آج کوئی اس کا مددگار نہیں تھا۔ آخر گرو نے حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پر سر رکھ دیا اور اپنے چیلوں کی رہائی کے لیے التجا کرنے لگا، تیرے شاگردوں کو صرف ایک شرط پر رہائی مل سکتی ہے کہ تو انہیں لے کر یہاں سے دور چلا جا۔ حضرت بابا فرید نے پرجلال لہجے میں فرمایا، اگر آئندہ تو نے مخلوق خدا کو تنگ کیا تو پھر تجھ پر خدا کی زمین تنگ ہو جائے گی۔ گرو بہت دیر تک حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سے معافی مانگتا رہا اور پھر اپنے چیلوں کو لے کر اجودھن کی حدود سے نکل گیا۔ گرو کے جانے کے بعد حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ اسی جگہ پر اقامت گسی ہو گئے اور پورا قصبہ آپ کی اس کرامت کے شور سے گونجنے لگا۔ نتیجتاً سینکڑوں بت پرست حلقہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ اجودھن میں یہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی پہلی روحانی فتح تھی۔ حوالہ سیرت حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ۔